जमात इस्लामी हिंद की हमेशा से ये कोशिश रही है कि मिली व समाजी मसाइल को हल करने के लिए तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा इकराम को साथ लिया जाए। इसी के लिए मुख्तलिफ मौक़ों पर कुल जमाती इजलास का भी अहतमाम किया जाता है। इसी नोयत की एक अहम नशिस्त दफ्तर जमात इस्लामी नैयाबादी नांदेड़ में मुनक़िद की गई। जमात इस्लामी हिंद के मरकज़ी सेक्रेटरी शोबे तरबियत डॉक्टर रज़ीउल इस्लाम नदवी व मरकज़ी मजलिस शूरा के रुकन व सेक्रेटरी तसनीफ़ी एकेडमी मोहिउद्दीन गाजी के नांदेड़ दौरे की मुनासिबत से ये नशिस्त रखी गई। मीटिंग में शहर नांदेड़ के तमाम ही मकातिब फ़िक्र के उलमा इकराम को बतौर ख़ास मदऊ किया गया। मीटिंग में मुल्की मंजरनामा और मिली इत्तेहाद इस उन्वान पर दोनों ज़िम्मेदारान ने काफ़ी अच्छी गुफ्तगू की, जिसमें मुल्क में बढ़ रही फिस्तायत और मुसलमानों पर हो रहे मजालिम पर तशवीश का इजहार किया गया। मिली मसाइल के हल के लिए तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा व दानिश्वरों को अपने बाहमी इख्तिलाफ़ात को भुलाकर मुत्तहिद होने की अपील की गई। तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा को मदऊ करके प्रोग्राम का इनेकाद करने पर शहर के मारूफ आलिम-ए-दीन मुफ्ती अय्यूब ख़ासमी ने जमात इस्लामी हिंद नांदेड़ के मकामी ज़िम्मेदारान की सताइश की और उन्होंने कहा कि नांदेड़ में जमात की जानिब से जब भी शहर के उलमा को मदऊ किया जाता है, सभी उलमा जमात के प्रोग्राम में शरीक होते हैं और मिली इत्तेहाद का मुजाहरा करते हैं। इससे ये बात साबित होती है कि तमाम ही मकातिब फ़िक्र के उलमा के दरमियान आज भी इत्तेहाद पाया जाता है और ये नशिस्त भी इस बात की एक मिसाल है। नशिस्त में इस बात पर भी गौर खौस किया गया कि आज के तालीमी निज़ाम जो कि दीन से पूरी तरह खाली हो चुका है, जिसकी वजह से नौजवान लड़के और लड़कियों में दुनियावी तरजीहात बढ़ गई है और उसी की मोहब्बत में गिरफ्तार हो रहे हैं। ये और इस तरह से बहुत से मसाइल और उनके हल पर सैर हासिल गुफ्तगू की गई। नशिस्त का इख्तिताम मोहतरम डॉक्टर रज़ीउल इस्लाम नदवी साहब की दुआ पर हुआ। देखिए, जमात इस्लामी हिंद की तरफ से उलमा के दरमियान ऐसे प्रोग्राम पूरे मुल्क में मुनक़िद किए जा रहे हैं जिनमें कि मुल्क के हालात की रोशनी में उलमा को दावत दी जाए कि वो मिल बैठकर उन हालात को हल करने के लिए और मुसलमानों के मसाइल को हल करने के लिए, उनके ख़िलाफ़ जो साजिशें हो रही हैं उनका मुकाबला करने के लिए वो मनसूबाबंदी करें। ये काम जमात इस्लामी हिंद की तरफ से पूरे मुल्क में अंजाम दिया जा रहा है। जमात इस्लामी की तरफ से मैं जमात के शोबे इस्लाम माशरा का मैं ज़िम्मेदार हूँ। डॉक्टर मोहिउद्दीन गाजी साहब जमात की तसनीफ़ी एकेडमी के ज़िम्मेदार हैं। वो यहाँ नांदेड़ में एक प्रोग्राम के सिलसिले में आए हुए थे। स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन, ये जमात की स्टूडेंट विंग है, उसके एक प्रोग्राम में आए हुए थे। तो हम लोगों ने ये सोचा कि नांदेड़ के उलमा को इकट्ठा किया जाए और मुल्क के हालात की रोशनी में उनको ये दावत दी जाए कि वो मिल बैठकर उसके लिए मनसूबाबंदी करें, प्लानिंग करें और इन हालात में मुस्लिम उम्मत के लिए रहनुमाई की तदाबीर अख्तियार करें। इत्तेहाद किसमें है मौलाना आपकी नज़र में? कि अवाम में तो लगता है कि इत्तेहाद है, मगर जो अवाम के जो नुमाइंदे हैं, जो क़यादत करने वाले, उनमें इत्तेहाद नज़र नहीं आ रहा। बिल्कुल, ये आपका एहसास बिल्कुल सही है। उलमा की तरफ से बाज़ ऐसे सूरत हाल सामने आती रही है इससे पहले, जिससे ये महसूस होता था कि उलमा किसी भी इशू पर मिल बैठ के कोई मंसूबा नहीं तैयार कर सकते। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये कुछ दिनों पहले की बात थी जब मुसलमानों की मस्जिदें अलग होती थीं। एक फ़िरक़े वाले या एक मसलक वालों को दूसरे मस्जिद में दाखिल होने की इजाज़त नहीं होती थी, मारपीट होती थी, मसाइल पैदा होते थे। लेकिन अब उलमा के दरमियान भी एहसास पैदा हो रहा है कि मुल्क के हालात जो ख़त्म हो रहे हैं, ख़राब हो रहे हैं, मुसलमान उम्मत के लिए दुश्वारियाँ पैदा हो रही हैं। इस सूरत हाल में उलमा का भी मुत्तहिद होना ज़रूरी है। मुसलमानों के जो अंदरूनी जो मसाइल हैं, जो कमज़ोरियाँ हैं और बाहर से जो उनके ख़िलाफ़ साजिशें हो रही हैं, उनका मुकाबला मिल बैठकर ही किया जा सकता है। चुनांचे आज के मजलिस में मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के, मुख्तलिफ़ दीनी तंजीमों के और मुख्तलिफ़ दीनी मदारिस के फ़ारिग़ीन इकट्ठा हुए थे। ये इस बात का सबूत है कि उलमा के दरमियान भी इत्तेहाद का एहसास पैदा हो रहा है और उसके लिए अमली कोशिशें भी शुरू हो गई। मौलाना उमर गौतम साहब का मामला पेश आया था, लगातार अल्लाह व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज मीटिंग हुई, हालात हाज़िरा जो मुल्क के हालात हैं तो उस एतबार से उलमा इकराम को जमा किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी बात है ये।
اور اس میں سب سے اہم جو معاملہ آج ملک کے اوپر جو حالات ہمارے اوپر آئے ہیں تو اس میں سب سے بڑا معاملہ ہے کہ مسلم لڑکیوں کا ارتداد، کہ جو ارتداد ہو رہا ہے، یعنی مسلم لڑکیاں جو ہے تو مرتد ہو رہی ہیں، تو اس کا سد باب کس طرح کیا جائے، یعنی سد باب اس کو روکا کس طرح جائے، اس کو ختم کس طرح کیا جائے، اور ان کی وجوہات کیا ہے، ان کے اوپر جو ہے تو غور کرے۔ تو سب سے پہلے ہے گھر کی صحیح تعلیم و تربیت، کہ لڑکیوں کی ہم جو ہے تو صحیح تعلیم و تربیت کریں، اور نوجوان لڑکیوں کو سوشل میڈیا سے جو ہے تو بالکل دور رکھے، ان کے ہاتھ میں جو ہے تو ایسے موبائل نہ دے، اور اگر ضرورت پڑے تو اپنی نگرانی میں جو ہے تو موبائل دیں۔ اور اس کی جو ہے تو 4 وجوہات ہیں کہ جو آج جو ہے تو مسلم لڑکیاں ارتداد کے دہانے پر جا رہی ہیں۔ سب سے پہلے ایک جو ہے تو مصرفانہ شادیاں، آج ہمارے معاشرے کے اندر شادیوں میں بہت زیادہ جو ہے تو خرچ کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے تو ایک مڈل کلاس جو ہے تو شخص قرضے لے کر جو ہے تو شادیوں کو کرتا ہے، اور شادیاں بوجھ بنتی جا رہی ہے۔ لڑکی کی پیدائش رحمت ہے، لیکن آج جو ہے تو معاشرے نے اس کو زحمت بنا دیا۔ تو سب سے پہلے جو ہے تو مصرفانہ شادیوں کو ختم کرنا ہے، یعنی شادیوں کے اندر فضول خرچی جو ہے تو بالکل جو ہے تو نہیں کرنا ہے، اور کم سے کم جو ہے تو خرچ لڑکے والوں کے اوپر ہو۔ اور اس کی دوسری وجہ ہے مسلم لڑکیوں کا جو ہے تو تعلیم کے اندر آگے بڑھ جانا، اور مسلم لڑکوں کا تعلیم کے اندر پیچھے رہ جانا۔ اس کی وجہ دوسری یہ بھی ہے، تو ہم اپنے مسلم لڑکوں کو جو ہے تو تعلیم کے اندر، تعلیم کے میدان میں آگے بڑھائیں، اور اس طرح جو ہے تو تعلیم کے میدان میں آگے بڑھا کر ان کو ایک قابل جو ہے تو انسان بنائیں۔ آج ایسا ہو رہا ہے کہ جو تو ہم ان کو کمانے کے لیے بھیج دے رہے، روزی کے لیے، اور یہ تو ساری زندگی تو کمائیں گے، لیکن جو تعلیم کا وقت ہے اس جو ہے تو وقت کے اندر تعلیم دیں۔ اور اس کی تیسری وجہ ہے مخلوط تعلیمی نظام، یہ جو ہے تو لڑکے اور لڑکیوں کا ایک ساتھ پڑھنا، یہ بھی اس کی جو تو ایک بڑی وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ ہے۔ تو ہم یہ کوشش کریں کہ کار خیر میں لڑکیوں کے لیے الگ سے اسکول کا انتظام کریں، یعنی جو ہے تو ان کے لیے اگر ہم نے جو ہے تو 100 لڑکیوں کا الگ ایک اسکول بنا دیا تو اس میں ہم نے 100 لڑکیوں کو جو ہے تو مرتد ہونے سے بچا دیا۔ تو اس میں جو ہے تو تیسری بات۔ اور چوتھی جو وجہ ہے مخلوط نوکریاں، کہ جو ہے تو لڑکیاں نوکریوں کے لیے جاتی ہے اور غیر محرم کے ساتھ مال کے اندر، اسی طرح جو ہے تو ایک شاپوں کے اندر اور دیگر جو ہے تو جگہوں پر جو ہے تو جب کام کرتی ہیں تو ان کو جو ہے تو روکا جائے، کہ ان کی وجوہات جو ہے تو اگر کوئی مجبوری ہے تو ان کی جو ہے تو ہیلپ کی جائے، اور ان وجوہات کو جو ہے تو غور کرے کہ نامحرموں کے ساتھ جو ہے تو کام نہ کریں۔ یہ مختصر جو ہے تو وجوہات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج الحمدللہ جماعت اسلامی ہند شہر ناندیڑ کے آفس پر ملکی منظرنامہ اور ملی اتحاد اس عنوان کے تحت علماء اکرام کی ایک نشست رکھی گئی تھی، جس میں جماعت اسلامی کے مرکز جماعت سے آئے ہوئے علماء اکرام کا ہمارے مقامی علماء اکرام سے انٹریکشن الحمدللہ رکھا گیا۔ کئی علماء اکرام نے اس اہم نشست میں شرکت کی۔ آج اس موقع پر 2 چیزیں گفتگو میں آئی۔ ایک تو ملکی منظرنامے کے تحت جو ملک کے حالات ہے، اس حالات کے حوالے سے علماءوں کا ایک جگہ پر آنا اتفاق سے، اور ایک پیغام امت مسلمہ کو جو دینا چاہیے اس پر گفتگو ہوئی، اور لائے عمل پر بھی آج گفتگو ہوئی۔ اور دوسری چیز جو اہم چیز ہے وہ ہمارے قوم کے جو نوجوان ہیں ان کے اندر دین کا صحیح شعور پیدا ہو، اور ایک جو اہم شعبہ جو ہماری نظروں سے اوجھل رہتا ہے وہ ہے خواتین کا شعبہ، ان کی تربیت، ان کی تزکیہ، اور ان پر فوکس کرنے کے لیے بھی یہاں پر گفتگو کی گئی۔ اور تعلیم کے حوالے سے بھی اس بات پر ہم نے یہاں پر یہ کیا کہ ہمارے نوجوانوں میں دین کا صحیح شعور پیدا ہو۔ صرف دنیاوی تعلیم کے حوالے سے اگر وہ انجینئر، ڈاکٹر وغیرہ بن جائے اور دینی علم ان کے اگر نہ رہیں تو یہ چیز جو ہمارے سماج اور معاشرے کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس حوالے سے بھی یہاں پر گفتگو کی گئی۔ جزاک اللہ۔